अस्सलाम वालेकुम और काफ में आप लोगों को खुश आमदीद। इस वीडियो सीरीज़ में हम बात करेंगे अफ़गानिस्तान में जो कि तालिबान ने अपनी हुकूमत बना ली है। तो जैसा कि आप जानते हैं ये एक 20 साल की एक तवील जद्दोजहद के बाद तालिबान ने अफ़गानिस्तान में एक जो अपना कंट्रोल था वो दोबारा से हासिल कर लिया है। इस वीडियो में हम बात करेंगे तालिबान की हिस्ट्री के बारे में कि तालिबान हैं कौन और इनकी इमर्जेंस कैसे हुई। इस बात को समझने के लिए हमें बैक इन 1980s जाना पड़ता है, जब उस वक़्त के सोवियत रशिया ने अफ़गानिस्तान में इन्वेजन की थी और अफ़गानिस्तान में अपनी फोर्सेस ले आए थे। तो उस वक़्त अफ़गान गोरिल्ला ग्रुप्स जो कि उनके सामने खड़े हुए थे, जिन्हें आमतौर पे मुजाहिदीन भी कहा जाता है, जो कि उसके अगेंस्ट लड़े। अब उनको यकीनन कहाँ से किधर से सपोर्ट आई ये तो एक खैर अलग टॉपिक है। बहरहाल उन्होंने एक अपनी सपोर्ट के मुताबिक उनको रेजिस्ट किया और जब 1989 में मजबूरन सोवियत रशिया को अफ़गानिस्तान छोड़ना पड़ा, तो फिर एक 2 साल के बाद 1992 में सिविल वॉर शुरू हो गए, जिसे डेडली सिविल वॉर भी कहा जाता है। और बहुत ज़्यादा खून खराबा अफ़गानिस्तान में शुरू हो गया कि अब कौन हुकूमत करेगा, क्योंकि आपको मालूम है कि अफ़गानिस्तान में बहुत ही डिफरेंट किस्म के आइडेंटिटीज़ मौजूद हैं। सबसे बड़ी तादाद में, जैसे कि आपको मालूम है, पश्तून कम्युनिटी वहाँ पे है जो कि मेजॉरिटी में है। इसके अलावा लगभग इसी के ही करीब हैं जो कि ज़्यादातर जिनका नॉर्दर्न एरियाज़ में, अफ़गानिस्तान के नॉर्दर्न एरियाज़ पे कंट्रोल है, उसमें ताजिक्स आ जाते हैं। इसके अलावा और भी उज़्बेक्स, तुर्क्स, हज़ारा। बहरहाल 1992 में इन कम्युनिटीज़ के दरमियान एक ब्लडी सिविल वार हुई। 2 साल के बाद जो है 1994 में एक अलग से एक स्ट्रॉन्ग ग्रुप, जिससे अक्सर लोगों ने तालिबान का नाम दिया, इमर्ज हुआ। 1996 में आखिरकार इन्होंने काबल पे हमला कर लिया और अफ़गानिस्तान को इस्लामिक एमिरेट डिक्लेयर कर दिया। मुल्ला उमर उस वक़्त जो है उनके लीडर थे। अब ये सिलसिला चला रहा। ट्विस्ट स्टोरी में यहाँ पे आता है 2001 में, चूँकि अब अफ़गानिस्तान में 1996 के बाद से पंजशीर वैली का नाम आता है। पंजशीर वैली में प्रोमिनेंट फिगर जो हैं वो हैं अहमद शाह मसूद। उनकी वो जो कि एंटी तालिबान थे, उस वक़्त जो लड़े थे, जो रेजिस्टेंस तालिबान को इंटरनल डोमेस्टिक रेजिस्टेंस थी जो कि 1990s के ईरा में हुई, वो अहमद शाह मसूद ही थे। ठीक है जी। अब 2001 में जब 9/11 का अटैक हुआ अमेरिका में, आपको पता है, उससे थोड़ा 1 महीना कबल ही तालिबान ने एक अटैक में जो है अहमद शाह मसूद जो है अपनी जान की बाजी हार गए। एक सुसाइड अटैक में जो है उनकी मौत वाक़या हो गई। खैर उसके बाद फिर आपको पता है कि अल-कायदा जो एक जिसको टेररिस्ट ग्रुप कहा जाता है, एक टेररिस्ट ग्रुप के तौर पर इमर्ज हुआ। अब उसने जो मास्टरमाइंड जो था बिहाइंड द 9/11 अटैक, वो अल-कायदा तंजीम थी जिनका लीडर थे उसामा बिन लादेन। अब सीन ये हुआ कि जब 9/11 पे अटैक हुआ है, आपको पता है, तो उसके पीछे जो मेजर रिस्पॉन्सिबल जो तंजीम थी वो अल-कायदा थी। उस वक़्त उसको उसामा बिन लादेन हेड कर रहे थे और वो उस वक़्त मौजूद थे अफ़गानिस्तान में। अब अमेरिकन्स और उसके अलाइज़ ने इसके बाद तालिबान को नोटिस जारी किया कि या तो हमें उसामा बिन लादेन को हमें हमारे हवाले कर दिया जाए,
کیونکہ وہی اس کا پریپریٹر ماسٹر مائنڈ تو اس کا وہی تھا 9/11 کا. تو اگر آپ اس کو ہم نہیں کریں گے تو ہم افغانستان میں جتنے بھی اور ٹیررسٹ گروپ ہیں یا تنظیمیں ہیں اس طرح کی، ان کے اوپر جو ہے ہم ایک اسٹرائک کریں. چونکہ یہ جو ملیٹنسی گروپ تھے وہ ایک گلوبل آرڈر کے لیے پرابلم تھے. خیر طالبان نے اس وقت امریکہ کو اسامہ بن لادن دینے سے انکار کر دیا. مختلف اس کے اوپر پوری اکیڈمک ڈیبیٹس ہیں جو کہ آپ کو مختلف کتابوں میں جرنلز میں مل جائیں گی. کیا وہ خیر 9/11 اٹیک کے بعد آپ کو پتہ ہے امریکہ نے افغانستان میں ایک وار شروع کی اگینسٹ the Taliban and all the agencies or all the militancy groups that are involved in the world terrorism. تو خیر یہ ہو گیا. آپ کو پتہ ہے امریکہ نے اپنی فورسز امریکنز اور اس کے نیٹو فورسز نے افغانستان پہ حملہ کیا، جس میں بہت ساری تنظیموں کے اوپر مختلف اٹیک کیا، اور پھر طالبان کو ڈس انٹیگریٹ کر دیا گیا اور اس کی جگہ ایک افغان سویلین گورنمنٹ کو پاور میں لے آئے. تو یہ ایک سٹوری تھی یہ جو آپ کے سامنے میں. اور اس کے بعد ایک آپ کو پتہ ہے اب 20 سال کے بعد جو ہے طالبان نے دوبارہ ریکیپچر کر لیا ہے کابل. اگر ہم طالبان کی بات کریں تو طالبان اب اس وقت تو ایک پاورفل گروپ ہے ہی. اگر ہم کنٹمپریری بات کریں، ان کی اکانومی کی بات کی جائے تو ان کا ایک الگ ٹیکس کلیکشن سسٹم بھی ہے. اس کے علاوہ ان کی فورن انکم بھی ہے. یونائٹڈ نیشنز کی ایک سروے کے مطابق تقریباً $1.5 بلین پر ایئر ان کی ایک انکم ہے طالبان کی. اس کے علاوہ انہوں نے بہت زیادہ اپنے آپ کو آرگنائز کر رکھا ہے. تقریباً 85,000 جو ہے ویل ٹرینڈ ٹروپس ہیں. اس کے علاوہ ان کے اپنے ہم جوڈیشل سسٹم بھی کی بات کی جائے تو ان کا اپنا ایک شریعہ کورٹ اور کونسلز ہیں. اور 2020 کے بعد اب ایک جو لاسٹ چیز رہ جاتی ہے پولیٹیکل ریکوگنیشن. تو 2020 کے بعد سے اور اب بھی طالبان نے اب ایک اپنے آپ کو پولیٹیکلی ریپرزینٹ کرنا شروع کر دیا ہے انٹرنیشنل پالیٹکس کے اندر. اور وہ جو ایک ان کا پرانا سٹینس تھا جو کہ 1996 میں اسلامک امارات شروع کی تھی، اب ان کے مطابق وہ تھوڑا سا ان کے ماڈریٹ لیول کی اسلامک امارات ہے. چونکہ اب بھی انہوں نے 21 اگست کے بعد جو ہے اس انڈیپینڈنس افغانستان کی انڈیپینڈنس پہ طالبان نے اس کو اسلامک امارت آف افغانستان ڈکلیئر کر دیا ہے. چونکہ ابھی اس کا ریکوگنیشن کا تو پروسیس کون ملک کتنا کرتا ہے وہ تو ابھی فیوچرز کی بات ہیں، ان کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے. تو یہ تھی ایک بریف شارٹ سی ہسٹری اباؤٹ دا طالبان. اگلی ویڈیو میں ہم بات کریں گے امریکنز فورسز کے ودرال کی، اور اس کے علاوہ جو طالبان کا دوبارہ سے ٹیک اوور تھا افغانستان کے اوپر اس کی. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں.